दहशत गर्दों का पीछा करते हुए 3 को तो उन्होंने मौके पर ही मार गिराया और 6 मजीद दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस का निशाना बने। बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा हो रहा है। कभी ये कहा जाता है कि जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम अफगानी हैं उनको बाहर निकालकर जुल्म और नाइंसाफ़ी और ज़्यादती की जा रही है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हमारा मौज़ूए गुफ्तगू है पाकिस्तान को दरपेश बदतरीन नासूर दहशतगर्दी। अभी 2 दिन पहले जो वाक़यात हुए, जुमा का दिन और हफ्ते के दिन, इन वाक़यात से एक मरतबा फिर साबित हो गया कि पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वतें जब तक उनको नीस्तो नाबूद नहीं कर दिया जाएगा वो अपनी घटिया और बदतरीन जो जहनीत है उसके इस्तेमाल और इजहार से पीछे नहीं हटे। हमने देखा कि जुमे के दिन बलूचिस्तान के इलाके पसनी से और माड़ो जाने वाला एक काफ़िला पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों पर जो मुश्तमिल था, उस पर बुज़दिल दहशतगर्दों ने छुप कर घात लगाया। सामने आकर तो लड़ते नहीं हैं, छुप कर उन्होंने हमला किया और इस हमले में 14 जवान जो हैं वो शहीद हो गए। ये एक बहुत अलमनाक वाक़या है, बहुत दर्दनाक वाक़या है, बहुत तकलीफ़देह वाक़या हुआ जिस पर पूरी कौम जो है वो गम में मुब्तला है। और अभी ये गम और अभी ये दुख जो सा है वो ढला नहीं था कि वेरी नेक्स्ट कल सुबह, हफ्ते की सुबह, दहशतगर्दों ने मियांवाली में पाकिस्तान एयरफोर्स के बेस पर हमला किया। लेकिन चूँकि इस हमले के से पहले वहाँ पर मौजूद जो हमारे जवान थे और जो वहाँ पे मौजूद हमारे सिक्योरिटी इदारों के लोग थे वो अलर्ट थे, तो उन्होंने ना सिर्फ ये इस हमले को नाकाम बनाया बल्कि इसके फॉलोअप में दहशतगर्दों का पीछा करते हुए 3 को तो उन्होंने मौके पर ही मार गिराया और 6 मजीद दहशतगर्द जो उनसे थे सिक्योरिटी फोर्सेस का निशाना बने और जहन्नम वासिल हुए, हलाक हो गए। और ये चीज़ साबित हो गई कि पाकिस्तान के दिफाई इदारे, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारे, जिनमें पुलिस भी शामिल है, जिनमें FIA भी शामिल है, जिनमें रेंजर्स भी हैं, जिनमें तमाम इदारे, बेशक वो सरहदों पर हैं या मुल्क के अंदर, वो अपने मुल्क के दिफा के लिए और अपनी सरजमीन की हिफाजत के लिए यकसू हैं, मुस्तैद हैं और हमा वक्त तैयार हैं। और इन 2 दिनों के वाक़यात ने एक और चीज़ का बड़ी शिद्दत से एहसास दिलाया कि पाकिस्तान की ज़मीन पर पलने वाले और पाकिस्तान के वतन से जन्म लेने वाले बाज़ गंदे अंडे ऐसे भी हैं जो मौका मिलने पर दुश्मन की ज़ुबान बोलने से बिल्कुल भी शर्म महसूस नहीं करते। हमने देखा कि सोशल मीडिया पर ऐसे बहुत सारे घटिया जहनीत के लोग जो हैं वो फिर से खुलकर सामने आए और मियांवाली के जो हमला हुआ था मियांवाली का, उसके ऊपर पुरानी तस्वीरें लगाकर ये साबित करने की कोशिश की गई कि शायद ये हमला आवर जो उनसे थे वो अपने अहदाफ हासिल उन्होंने कर लिए हैं और उन्होंने शायद पाकिस्तान के इस दफाई इदारे को नुकसान पहुँचाया, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं था। और फिर ये जो लोग, मैं तो उनका नाम भी लेना पसंद नहीं करता, जब बोलते हैं, बकवास करते हैं, ज़ुबान इनकी खुलती है तो अपने ही मुल्क, अपनी ही ज़मीन, अपने ही लोगों और अपने ही दफाई इदारों के ऊपर ये ऑल फोल बकते हैं, बकवास करते हैं और इस तरह से इनके चेहरे बेनकाब भी होते हैं। लेकिन ये चेहरे बेनकाब होना या ना होना सवाल ये नहीं है, सवाल ये है कि इन हालात में जब पाकिस्तान दहशतगर्दी के हवाले से एक फ़ैसला कुन जंग लड़ रहा है, हमारी क्या ज़िम्मेदारी है? जो हमारे ज़राए इबलाग हैं, वहाँ पर बैठे हुए जो ज़िम्मेदारान हैं, उनके फ़राइज़ क्या हैं? जो सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान परस्त लोग हैं, जो सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान को एक तरक्की याफ्ता, एक खुशहाल, एक मुतवाज़न फ़िक्र और एक सॉफ्ट इमेज वाला मुल्क जो उनसे इसको बनाकर लेकर जाने के ख्वाहिशमंद हैं, उनकी क्या ज़िम्मेदारी है? पाकिस्तान के उलमा की क्या ज़िम्मेदारी है? पाकिस्तान के सियासतदानों की क्या ज़िम्मेदारी है? और पाकिस्तान के एक एक फ़र्द की क्या ज़िम्मेदारी है? ये ज़िम्मेदारी हमें पुकार कर कह रही है कि मुश्किल की इस घड़ी में, आजमाइश की इस घड़ी में और एक ऐसे मौके के ऊपर जब हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ ने, कानून नाफिज करने वाले इदारों ने दहशतगर्दों, शर पसंदों, अमन दुश्मनों के दांत खट्टे ही नहीं किए, दांत तोड़ भी डाले हैं।
اور ان کی بہت بڑی تعداد جو ان سے ہے اس کا صفایا کر دیا گیا ہے۔ بدقسمتی ہے کہ ہمارے پڑوس میں جو افغانستان ہمارا برادر ملک بھی ہے، ہمسایہ ملک بھی ہے، وہاں پر یہ لوگ جا کے چھپ جاتے ہیں اور پھر وہاں سے جو کمزور انتظامی معاملات ہیں اس کے فائدہ اٹھا کر سرحد پار کر کے پاکستان میں آ کر حملہ آور ہوتے ہیں، اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ایک ایسی فول پروف پالیسی تشکیل دی جائے، ایسی حکمت عملی وضع کی جائے اور اس کو ود دا ہیلپ آف آل میڈیا سورسز اسے انڈورس کیا جائے، اسے انٹروڈیوس کیا جائے۔ اور اس معاملے میں ہمارے علماء کرام کو خاص طور پر اگلے صف پر آنے کی ضرورت ہے، ہمارے سیاستدانوں کو اگلے صف پر آنے کی ضرورت ہے، ہمارے سماجیات کے جو ماہرین ہیں اور معاشی اصلاح کے لیے فکر مند جو حلقے ہیں انہیں اگلی صف پر آنے کی ضرورت ہے۔ بہت بڑا پریپیگنڈا ہو رہا ہے۔ کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ جو غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم افغانی ہیں ان کو باہر نکال کر پتہ نہیں شاید کون سا ایسا کوئی ظلم اور ناانصافی اور زیادتی کی جا رہی ہے۔ کبھی یہ کہا جاتا ہے کہ بارڈرز کے اوپر جو سختی کی جا رہی ہے پتہ نہیں اس سے کیا ہو رہا ہے اور کیا معاملہ ہے۔ دیکھیں سیدھی سی بات ہے، پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے اور دنیا کا کوئی بھی آزاد اور خود مختار ملک اپنی باؤنڈری میں، اپنی ٹیریٹری پر کسی بھی غیر قانونی غیر ملکی کو برداشت نہیں کرتا۔ سادہ سی بات ہے، ہم کسی کی تضحیق نہیں کر رہے ہیں، کسی کو ہم دھکے نہیں دے رہے ہیں، لیکن یہ اخلاقی طور پر بھی، قانونی طور پر بھی، آئینی طور پر بھی، سیاسی طور پر بھی ہر لحاظ سے جو یہاں پر غیر قانونی طور پر مقیم ہے، وہ افغانی ہے یا کوئی اور ہے، ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ رضاکارانہ بنیادوں پر پاکستان کی سرزمین سے چلے جائیں، اور اگر پاکستان آنا ہے تو قانونی ڈاکومنٹس کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ اور کوئی دوسری تیسری بات نہیں ہے۔ اس کے ساتھ جو قوم ہے اس کو پوری کو یکسو ہونا پڑے گا کہ دہشت گرد، ان کے سہولت کار اور ان کی پشت پناہی کرنے والے کوئی بھی ہیں وہ ہمارے دوست نہیں ہیں، وہ ہمارے دشمن ہیں، جو ان کی زبان بولتے ہیں اور دہشت گردی کی کسی بھی کارروائی اور واردات کے اوپر بڑا اچھلتے ہیں اور وہ ایک بغض معاویہ کے ساتھ پاکستان پر حملہ آور ہوتے ہیں یا پاکستان کے سیکیورٹی اداروں پر حملہ آور ہوتے ہیں، وہ ہمارے دشمن ہیں، وہ غدار ہیں، ان کو بھی کسی قیمت پر برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ وقت ہے، بہت اہم وقت ہے اور بڑا حساس مرحلہ ہے وقت کا کہ پوری قوم ہمیشہ کی طرح سے یکسو ہو کر اپنے دفاعی اداروں کے ساتھ، اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ، اپنے جو ہمارے پالیسی ساز ادارے ہیں ان کے ساتھ کھڑی ہو اور ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح سے پاکستان میں امن کے لیے، سلامتی کے لیے، استحکام کے لیے ہونے والے اقدامات کی بھرپور حمایت کریں، اور یہ حمایت صرف لفظیت اور زبانیات تک نہ ہو بلکہ عملی طور پر بھی کی جائے۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر کسی نے بندوق پکڑ لینی ہے، ضروری یہ ہے کہ آپ اپنی فکر اور اپنی اپروچ کو اپنے ملک کے مفادات کے ساتھ جوڑیں اور اس کی بنیاد پر ہر اس شخص اور ہر اس ادارے کی حمایت کریں جو پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے، جو پاکستان کی ترقی کے لیے فکر مند ہے، جو پاکستان میں سلامتی اور خوشحالی کے لیے کوشش کر رہا ہے اور جو پاکستان کو دنیا کا ایک پرامن اور ترقی یافتہ ملک بنانے کے لیے فکر مند ہے۔ میں خراج تحسین پیش کروں گا افواج پاکستان کو، جس طرح سے انہوں نے پچھلے 2 دنوں میں دلیری کے ساتھ گندی اور گھٹیا اور بدترین اور انسانیت سوز دہشت گردی کا سامنا کیا اور اسے شکست دی۔ اسی طرح سے امید کرتا ہوں کہ پوری قوم کی تائید اور حمایت کے ساتھ یہ لوگ سب پرعزم ہو کر دہشت گردوں اور شرپسندوں کو خس و خاشاک کی طرح اس ملک سے باہر پھینک دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور پاکستان کے لیے ہمیشہ کچھ اچھا کرنے کی عملی کوشش کرتے رہیں۔ مجھے عبدالمقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان آئندہ۔